अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। रजब का महीना चल रहा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि रजब के महीने से ही तिलावत कुरान शुरू कर दिया करो। आज के इस वीडियो में कुरान पाक जो लोग तिलावत करते हैं, जिन लोगों को कुरान से मोहब्बत है ना, वो इस वीडियो को ज़रूर देखेंगे। ऐसी हदीस आपके सामने रखने जा रहा हूँ, इंशाअल्लाह ईमान ताज़ा हो जाएगा। और कुरान पढ़ने वालों को रब ने क्या खुशखबरी नसीब फरमाया है, वो भी आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कोई देरी नहीं, कोई ताखिर नहीं, सीधा हदीस पाक आपको सुनाने लगा हूं। उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। नाज़रीन किराम, कुरान पाक की तिलावत करने वालों के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इरशाद फरमाते हैं, उसके बाद मैं आपको सूरह फातिहा की फजीलत भी बयान करूंगा। जो लोग सूरह फातिहा पढ़ते रहते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, ज़रा सुनिएगा, ईमान ताज़ा हो जाएगा। सूरह फातिहा, कौन मुसलमान है जिसको सूरह फातिहा याद नहीं? पढ़ते रहा करें, कुरान की तिलावत करते रहा करें। नहीं तो कम से कम सूरह फातिहा याद है, सूरह फातिहा पढ़ते रहा करें। उसकी फजीलत सुनेंगे ना, इंशाअल्लाह सूरह फातिहा याद करने पे मजबूर हो जाएंगे जिनको याद नहीं है। और जिनको याद है ना, वो तो खुशी के मारे इसे पढ़ते ही चले जाएंगे इंशाअल्लाह। देखिए, सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि जिसको कुरान ने मेरे ज़िक्र और मुझसे सवाल करने से बाज रखा। क्या मतलब कि दूसरा कोई ज़िक्र सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और भी कोई जो ज़िक्र व अस्कार करता है, उससे वो नहीं कर पा रहा है। क्यों? क्योंकि वो कुरान पढ़ रहा है और रब की बारगाह में दुआएं भी नहीं कर पा रहा है। कुरान पाक की तिलावत कर रहा है, नमाज का टाइम हो गया, नमाज दुआ नहीं मांग सका, कोई टेंशन नहीं। देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, अल्लाह ताला क्या फरमाता है, फरमाया कि अल्लाह ताला ने कि जिसको कुरान ने मेरे ज़िक्र और मुझसे सवाल करने से, दुआ करने से रोबाज रखा, उसे मैं उससे बेहतर दूंगा। किससे? जो मांगने वालों को देता हूँ। जो रब से मांगता है ना, उसको देता है ना, कहा उससे भी बेहतर देता हूँ। सिर्फ कुरान पढ़ रहा है, नहीं मांग रहा, लेकिन रब तो दिल की ख्वाहिशात को जानता है ना, दिल में क्या चल रहा है बंदे के, वो तो रब को मालूम है ना। कहा नहीं मांग रहा, कोई बात नहीं, जो मांग रहा है ना उससे भी बेहतर इसे दूंगा, जो कुरान की तिलावत करता रहता है, जो कुरान पढ़ता रहता है। अब देखिए, और कलामुल्लाह की फजीलत यानी अल्लाह के कुरान की फजीलत दूसरे कलामों पर, यानी दूसरी जो तस्बीहात है, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो भी है ना, इसके अलावा कुरान करीम की आयतों सूरतों के अलावा जो दूसरी तस्बीहात है ना, अल्लाह की फजीलत दूसरे कलामों पर ऐसी है जैसी अल्लाह की फजीलत उसकी मखलूक पर है। अल्लाह का शान कितना बड़ा है, मखलूक रब की बारगाह में कितना छोटा है, नाचीज़ बंदा है, उसके बनाने से हम बनते हैं। कहा रब का कलाम दूसरे कलाम से इतना ही अफजल व आला है। तो जो कुरान पढ़ने वाला है ना, तो उसके नसीब तो क्या, उसके तो वारे ही नियारे हो जाया करते हैं। जो कुरान से मोहब्बत करते हैं, आप देखते होंगे जो कुरान की तिलावतें करते हैं, नहीं भी मांगते हैं ना, तो अल्लाह ताला उसका वैसे ही पूरा कर दिया करता है। क्योंकि रब का वादा है कि जो मांगने वाला है ना, उससे भी बेहतर अता करता हूँ। जो सिर्फ कुरान की तिलावत करते करते मुझसे नहीं मांग सकता है ना, तो भी मैं उसकी उस ज़रूरियात को बल्कि उससे भी ज़्यादा उसे अता करता हूँ। तो कौन है जो कुरान को से मोहब्बत नहीं करेगा? तो कौन है जो कुरान की तिलावत नहीं करना चाहेगा? भाई रमज़ान का महीना आ रहा है, 1 का 70 मिलने वाला है, तैयारी शुरू कर दो, कुरान की तिलावत की तैयारी शुरू कर दो, आदत डाल लो। रमज़ान में जितना ज़्यादा हो सके कुरान की तिलावतें ज़रूर किया करो। आगे ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसने कुरान पढ़ा और उसको याद कर लिया, जिसने कुरान पढ़ा उसको याद कर लिया, उसके हलाल को हलाल समझा और हराम को हराम जाना, उसके घर वालों में से उन 10 शख्स
شخصوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ اس کی شفاعت قبول فرمائے گا جن پر جہنم واجب ہو چکا تھا۔ دیکھیے جو قرآن کی تلاوتیں کرتے ہیں، جو قرآن کو یاد کر لیتے ہیں اور قرآن نے جس چیز کو حرام کہہ دیا وہ اس سے بچ گیا، قرآن نے جس کو حلال کہہ دیا وہ اس کو پکڑ لیا، تو اب وہ بندہ اپنے خاندان والوں میں سے، اپنے رشتہ دار والوں میں سے 10 ایسے لوگوں کی شفاعت کرے گا جس پر جہنم واجب ہو چکی تھی۔ تو قرآن پڑھنے والوں کو، قرآن یاد کرنے والوں کی فضیلتیں بھی آپ سن لیجئے۔ سورہ فاتحہ کی فضیلت آخر میں بتا دیتا ہوں، سن کر کے جائیے گا ناظرین، اب تک رکے ہیں نا تو سن لیجئے، انشاءاللہ دیکھیے گا آپ کی زبان سے سورہ فاتحہ کبھی چھوٹنے والی نہیں ہے اس کو سننے کے بعد انشاءاللہ۔ اور کمنٹ باکس میں سبحان اللہ اور الحمدللہ ضرور لکھنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے عرش کے نیچے ایک فرشتہ پیدا فرمایا ہے جس کا سر انسان جیسا ہے، فرشتہ ہے لیکن سر اس کا انسان جیسا ہے، کہا اس کے 70,000 بازو ہیں۔ یہ جو بازو ہے نا 70,000، ہمارے 2 ہیں اور یہی ہم کو بھاری لگتے ہیں، ان کے بازو 70,000 ہے۔ کیا ہے؟ بازو 70,000 ہے اور ہر بازو پر فرشتوں کی ایک ایک جماعت موجود ہے۔ فرشتوں کی ایک ایک جماعت کا مطلب سمجھتے؟ بہت سارے، بہرحال 2 سے تو زیادہ ہی ہیں، جماعت اسے کہتے ہیں۔ تو کہا ایک ایک بازو پر فرشتوں کی ایک ایک جماعت موجود ہے، اس کے دائیں رخسار پر، یعنی دائیں رخسار اس کو بولتے ہیں، ٹھیک ہے، دائیں رخسار پر سورہ اخلاص اور بائیں پر اشہد اللہ الہ الا اللہ اور پیشانی پر سورہ فاتحہ لکھی ہوئی ہے، نقش ہے۔ دائیں پر سورہ اخلاص، بائیں پر اشہد اللہ الہ الا اللہ، پیشانی پہ سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین لکھی ہوئی ہے۔ فرمایا اس کے سامنے فرشتوں کی 70,000 صفیں موجود ہیں جو ہر وقت سورہ فاتحہ کا ورد کرتی رہتی ہے، اور جب یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتے ہیں نا تو سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے فرماتا ہے اے فرشتوں اپنے سر اٹھاؤ، میں تم سب سے خوش ہوں۔ فرشتے یہ سن کر اللہ تعالیٰ سے عرض کرتے ہیں کہ اے بار الہی، اے مولا کریم، امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں سے جو شخص سورہ فاتحہ پڑھے تو اسے اس سے بھی زیادہ راضی رہنا۔ فرشتے جو 70,000 فرشتوں کی لائن ہے نا، صفیں ہے نا، وہ اللہ سے کہہ رہی ہے کہ امت محمدی میں جو شخص سورہ فاتحہ پڑھتا ہے نا، اے اللہ اس سے بھی زیادہ اس سے راضی رہنا۔ اللہ فرماتا ہے، اب سننا، اللہ فرماتا ہے اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، میں ان سے بھی راضی ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ پڑھیں گے نا سورہ فاتحہ انشاءاللہ، کمنٹ باکس میں لکھ دیجئے گا انشاءاللہ، اور پڑھیے۔ دیکھیے 70,000 فرشتوں کی لائنیں لگی، اب کتنی بڑی لائن، فرشتوں کی کوئی گنتی ہے، کوئی تعداد ہے؟ نہیں ہے، اتنی بڑی بڑی لائنیں ہیں، وہ سارے سورہ فاتحہ پڑھنے والوں کے لیے رب کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں۔ تو سورہ فاتحہ پڑھنے کی، قرآن پڑھنے کی عادت ڈالیے، جب قرآن پڑھنے کی عادت ہوگی تو سورہ فاتحہ بھی آپ پڑھیں گے، اور پھر یہ ساری باتیں اللہ کے کرم سے آپ سب کو نصیب ہوگی۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں، چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔